सलोट मसीह यीशु में आपकी सलामती हो। जैसे कि आप सबको पता है कि हम अपने हर दिन को कलाम मुक़द्दस को पढ़ने और दुआ के वसीले से शुरू करते हैं। चले आएँ अजीज़ों, आज के इस ख़ास दिन को इमसाल उसका 11वां बाब उसकी पहली 7 आयात की तिलावत करेंगे। कलाम मुक़द्दस में से इमसाल उसका 11वां बाब उसकी पहली 7 आयात की तिलावत से अपने इस दिन को शुरू करते हैं। अजीज़ों, कलाम खुदा में यूँ लिखा है, दगा के तराजू से खुदावंद को नफ़रत है, लेकिन पूरा बाट उसी की खुशी है। तकब्बर के हमरा रसवाई आती है, लेकिन खाकसारों के साथ हिकमत है। रास्तबाजों की रास्ती उनकी रहनुमा होगी, लेकिन दगाबाजों की कंजरोई उनको बर्बाद करेगी। कहर के दिन माल काम नहीं आता, लेकिन सदाकत मौत से रिहाई देती है। कामल की सदाकत उसकी रहनुमाई करेगी, लेकिन शरीर अपनी ही शरारत से गिर पड़ेगा। रास्तबाजों की सदाकत उनको रिहाई देगी, लेकिन दगाबाज अपनी ही बदनीयती में फंस जाएंगे। मरने पर शरीर की त्वको खाक में मिल जाती है और जालिमों की उम्मीद नेस्त हो जाती है। मुक़द्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम तमाम सुनने वालों को खुदावंद के पाक कलाम के वसीले से बरकत मिले, आमीन। आए अजीज़ों, जो हिस्सा तलावत किया गया है इस पर थोड़ी देर के लिए गौर खोज करें। 11वें बाब की पहली आयत, दगा के तराजू से खुदावंद को नफ़रत है। अजीज़ों, खुदा कारोबार या लेन देन के काम में धोखा देने के लिए असाबी अदाद दो शुमार या पैमाना जात के झूठे इस्तेमाल की ममनत करता है। इबार उसकी 19वें बाब की 35वीं आयत को ज़रूर पढ़िएगा। दर हकीकत ये आयत हर किस्म की बददियानती और झूठ के ख़िलाफ़ खुदा की नफ़रत को ज़ाहिर करती है। वो हुक्म देता है कि माली मामलात और उन हालात में जहाँ धोखाधड़ी मुमकिन हो, दोनों जगह सब लोगों के साथ जायज़ तरीके से और दयानतदारी से काम करें। हमें हमेशा ये ज़हन नशीन अजीज़ों रखना चाहिए कि सिर्फ़ वही जो खुदा के कवानीन पर दुरुस्त से अमल करते हैं खुदा को देखेंगे और उसकी दी हुई ज़िंदगी से भरपूर लुत्फ़ उठाएंगे। ज़बूर 140 उसकी आयत नंबर 13, फिर 24वें ज़बूर की 3री आयत से 5वीं आयत तक ज़रूर पढ़िएगा। और आज सुबह हमें इस बात पर गौर करना है कि खुदावंद का कलाम मुझे और आपको क्या नसीहत करता है। आए अजीज़ों, इसी थॉट से हम खुदावंद के सामने झुकें और अपनी शुक्रगुजारियाँ खुदावंद को पेश करें। खुद बाप, बेटे और रूह कुद्दस के वसीले से कादिर मुतलक खुदा, आज इस खूबसूरत सुबह के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते और तेरे पाक नाम को इज़्ज़त और जलाल देते। ऐ खुदावंद, तू रहम कर, फजल कर
اور اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما، اور اپنی کسی نعمت کو ہم سے فراموش نہ، ہم تو سے کامل محبت رکھیں اور لائق طور پر تیرے پاک نام کی تعظیم کریں۔ اس وقت اے خدا جتنے خاندان تیرے سامنے جھکے ہوئے، ان سب پر رحم کر، فضل کر اور انہیں بڑی برکت دے، اور ان سب کو اپنے کلام کے مطابق چلنے اور بڑھنے کی توفیق عنایت فرما۔ تو سب پر رحم کر، فضل کر اور بڑی برکت دے۔ خداوند اس وقت جتنے دکھی، روگی، لاچار، بیمار، قرض کے نیچے دبے ہوئے، ہر ایک پریشان شخص کو تیری صلیب کے سامنے لا دے، ان پر رحم کر، فضل کر اور اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما، اور ہم سب کو بڑی برکت دے۔ اے خداوند ہر ایک کی پریشانی کو، ہر ایک کے دکھ کو تیرے سامنے رکھ دے، ہر ایک کا دکھ، روگ مسیح خداوند تیرے نام کے وسیلے سے جاتا رہے۔ تو بڑا رحم کر، بڑا فضل کر اور اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما اور بڑی برکت دے۔ رحم کر، جس طرح گزرے ہوئے دنوں میں آپ نے ہماری حفاظت کی، آج اس خوبصورت دن میں بھی آپ ہماری حفاظت کریں گے۔ ہمارا ایمان، یقین، بھروسہ خداوند تجھ پر ہے۔ تو رحم کر، فضل کر اور بڑی برکت دے۔ ہم گھٹے اور تو بڑھے، اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ رحم کر، فضل کر اور بڑی برکت دے۔ اے خداوند تیرا آسمان تیرے لوگوں کے لیے کھل جائے اور بڑی برکت دے۔ ہم گھٹے اور تو بڑھے، اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ تیرا شکر، ہم اس دن کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں، اور ہم اس دن کو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے شروع کرتے ہیں۔ آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک بنائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض دار معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف فرما، ہمیں آزمائش بنا لا بلکہ برائی سے بچا۔ بادشاہی، قدرت، جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں۔ آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی رفاقت اور شراکت حاضرین پر، تمام مقدسین پر اب سے لے کر اب تک ہوتی رہے۔ آمین۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ یہ چینل کسی خاص مقصد کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، تو میری آپ تمام سے درخواست ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ جیسے ہی آپ بیل آئیکن کو پریس کریں گے تو اس چینل پر بننے والی ہر ایک نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملے گی۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانوں کو بڑی برکت عطا فرمائے اور آپ سب پر رحم کرے۔ آمین۔